बिस्मिल्लाह ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. I am Sayyid Muhammad Ali and you are watching Pinnacle Skill and Management. आज का हमारा टॉपिक होगा लीडरशिप एंड मैनेजमेंट इन द कुरान कि कलाम पाक में लीडरशिप के बारे में और मैनेजमेंट के बारे में किस तरीके से बयान किया गया। लीडरशिप इज नॉट अबाउट पावर, इट्स अबाउट रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड मैनेजमेंट इज नॉट अबाउट एफिशिएंसी, इट्स अबाउट विजडम। 1400 साल पहले कलाम पाक के अंदर बहुत वाज़ेह तरीके से मैनेजमेंट और लीडरशिप के बारे में एक गाइडलाइन प्रोवाइड कर दी गई और उसको एज ए रोल मॉडल, जो कि हम कहते हैं कि मैनेजमेंट के अंदर अगर एक मैनेजर को एज ए रोल मॉडल होना चाहिए अपनी टीम के लिए, तो उसको वो चीज़ परफॉर्म करके दिखाना चाहिए। तो इन तमाम प्रिंसिपल्स को एडॉप्ट करने के लिए रोल मॉडल के तौर के ऊपर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे सामने है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तमाम प्रिंसिपल्स को अपनी जिंदगी में एडॉप्ट करके ये दिखाया कि ये तमाम एडॉप्टेबल है। लीडरशिप की डेफिनेशन इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से मोर डीपर है एज कंपेयर टू द डेफिनेशन इन दी वेस्टर्न बुक्स। इन दोनों में डिफरेंस क्या है? इसमें डिफरेंस ये है कि इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो लीडर है वो लीडर हेयर आफ्टर भी अकाउंटेबल है। ये हम अपने वीडियो में आगे चलेंगे तो किस तरीके से हेयर आफ्टर अकाउंटेबल है इसके बारे में हम बात करेंगे। अब मैं आपको कोट कर रहा हूं कलाम पाक की सूरह बकरा चैप्टर 2 वर्स नंबर 30 का तर्जुमा, जिसमें अल्लाह ताला कहता है कि और याद करो जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा कि जमीन में मैं एक खलीफा बनाने वाला हूं। अब ये खलीफा क्या है? अगर आप खलीफा को इंग्लिश में ट्रांसलेट करें तो इट विल बी अ लीडर। अ लीडर, तो अल्लाह ने कहा कि मैं एक लीडर पैदा कर रहा हूं दुनिया के अंदर, और वो लीडर कौन था? हम सब जानते हैं, वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम थे। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद जब नस्ल आगे बढ़ी तो भी तमाम लीडर्स ही पैदा हुए, एक लीडर से लीडर बनना शुरू हो गए। आपके जहन में ख्याल ये आता होगा कि लीडर तो वो होता है जो एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक मैनेजर होता है या एक लीडर होता है, एक टीम को लीड कर रहा होता है। तो ये लीडर किस तरीके का लीडर है? तो याद रखें, इंसान को जब अल्लाह ने पैदा किया तो उसको लीडरशिप का रोल डिफरेंट एस्पेक्ट के अंदर डिफरेंट जगहों के ऊपर दिया। उसको एक डाइवर्सिफाइड लीडर बनाया। वो एक ही वक्त में लीडर है अपनी फैमिली का भी, वो एक ही वक्त में लीडर है अपनी सोसाइटी के अंदर चंद लोगों के ऊपर जो उसके पास कंसल्टेशन के लिए आते हैं, अपने मसले हल करवाने के लिए आते हैं। वो एक ही वक्त में लीडर है अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जहां वो चंद लोगों को लीड कर रहा होता है या एक टीम को लीड कर रहा होता है। तो उसका रोल एज ए लीडर हर जगह पर मौजूद है। तो अल्लाह ने कहा कि मैंने अपने खलीफा को दुनिया में एक खलीफा बनाने वाला हूं। उसके बाद अल्लाह ने आपको लीडरशिप रोल तो वहां से दे दिया। अब आप कौन सा रोल कितना इफेक्टिवली कर रहे हैं, आप अपने घर में एज ए खलीफा किन चीजों को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, किन चीजों को नहीं करवा रहे, आप इस सोसाइटी में अपनी लाइफ में जो लोग आपके साथ अटैच है उनके साथ आप एज ए खलीफा किस तरीके का उनके साथ अपना जो है बिहेवियर रख रहे हैं। लीडरशिप जो है अल्लाह ताला की तरफ से दी हुई एक ऐसी जिम्मेदारी है जो कि आपके पास आई है अकाउंटेबिलिटी के साथ कि आपको ये लीडरशिप का टाइटल भी मिल गया है और इसके बाद जब आप इसको परफॉर्म कर लेंगे तो इसकी अकाउंटेबिलिटी भी है। अब ये अकाउंटेबिलिटी दो तरीके से है। वो फंक्शन जो आप लीडरशिप के दुनिया में रहते हुए परफॉर्म कर रहे हैं जो कि लोगों के साथ मुंसलिक हैं, इसका लोग या ऑर्गेनाइजेशन खुद एक अकाउंटेबिलिटी करेंगे। उस अकाउंटेबिलिटी के अंदर कोई एरर हो सकता है, लेकिन जब आप दुनिया से वापस चले जाएंगे तो आप उस वक्त इस रोल के अकाउंटेबल होंगे। तो ये आपका सेकंड पार्ट होगा अकाउंटेबिलिटी का। एक बहुत खूबसूरत हदीस मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 1855 आपके साथ में शेयर कर रहा हूं। इस हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि बेस्ट रूलर्स या बेस्ट लीडर्स वो हैं जो अपने लोगों से मोहब्बत करें और उसके जवाब में उनके लोग उनसे मोहब्बत करें, और वो अपने लोगों के लिए प्रे करें और उनके लोग अपने लीडर्स के लिए प्रे करें। और बदतरीन लीडर्स वो हैं जिनसे उनके लोग नफरत करें और वो अपने लोगों से नफरत करें। वो अपने लीडर के लिए तकलीफ का बाइस बने और उनका लीडर, उनका रूलर उनके लिए तकलीफ का बाइस हो।
ہم اس کو یوں کنکلوڈ کر سکتے ہیں کہ لیڈرشپ از بیسڈ آن میچول لو، ریسپیکٹ اینڈ سروسز ٹو دا پیپل. اگر آپ اپنے لوگوں سے محبت کرتے ہیں، اگر آپ ان کو بہتر سروسز دیتے ہیں، اور اگر آپ ان کی عزت کرتے ہیں، تو ان ریٹرن آپ کو وہ تمام چیزیں ان آپ کے لوگوں سے بھی ملیں گی. اور یہی ایک بہترین مینجمنٹ یا لیڈرشپ کی ایگزامپل ہے. گائز، آپ نے سنا ہوگا ایک لیڈر ایک اسٹریٹجیکل تھنکر ہوتا ہے، ایک اسٹریٹجیکل پلانر ہوتا ہے، اور سکسیسفلی اپنی ٹیم کو ہر سچویشن سے نکالتا ہے. یہی اس کی لیڈرشپ کوالٹیز ہوتی ہیں جو اسے ایک یونیک یا کرسمیٹک لیڈر بناتی ہیں. اگر ایک لیڈر ٹیم کو لیڈ کر رہا ہے اور اس کے پاس ریسورسز کی کمی ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ سرنڈر کر دے. اگر وہ سرنڈر کرتا ہے تو وہ لیڈر نہیں ہے. لیکن اگر کم ریسورسز میں بھی وہ سکسیس کی طرف اپنی ٹیم کو لے کے آتا ہے تو یہی اس کی کامیابی ہے. تو اس طریقے کی سچویشن کو ہم اٹھاتے ہیں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، اور ہم رول ماڈل بناتے ہیں جو کہ یقیناً ہماری زندگی کے رول ماڈل ہیں. اور پروفٹ محمد پیس بھی اپانی کہ آپ نے کس طریقے سے اس سچویشنز کے اندر جو ہے مسلمانوں کو لیڈ کیا. سو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا مکہ اور مدینہ کی لیڈرشپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں. اب میں آپ سے کہوں گا کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں کہ آپ کس طرح ایک سکسیسفل لیڈر کے طور کے اوپر آپ نے ڈفرینٹ فنکشنز جو ہے پرفارم کیے. نمبر 1، آپ کا گول تھا دنیا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جس مشن کے لیے بھیجا تھا وہ یہ تھا کہ اسلام کو پھیلایا جائے، ایک کرپٹ معاشرے کے اندر سے کرپشن ختم کی جائے اور توحید کی دعوت دی جائے تاکہ ایک اللہ کی طرف تمام لوگ آئیں. یہ تھا آپ کا مشن. جب آپ نے دعوت دینا شروع کری تو مکہ والوں نے آپ کے خلاف ایک محاذ کھڑا کر لیا، آپ کے اوپر ڈفرینٹ قسم کے مظالم کرنا شروع کیے. آپ کا سوشل بائیکاٹ اسٹارٹ ہو گیا اور آپ کو مختلف طریقے سے تنگ کیا جانے لگا. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ظلم کرنا شروع کیا کفار نے اور آپ کو پریچنگ سے روکا، آپ کو بہت ہارڈ شپ دی، آپ کا سوشل بائیکاٹ کیا جس میں آپ کو بہت ہارڈ شپس آئی. اس کے علاوہ آپ کے جو لوگ تھے ان کے اوپر ظلم کرنا شروع کیا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسٹریٹجیکلی اپنے آپ کو چینج کیا. پہلے تو بہت پیشنس سے ان تمام چیزوں کا مقابلہ کیا اور کہیں پر کوئی ریٹیلیشن نہیں شو کری. لیکن اس پیشنس کے ساتھ بھی اگر آپ چلتے تو مشن آگے نہیں بڑھ سکتا تھا. اب آپ نے اسٹریٹجیکلی اپنے ڈیسیژن کو چینج کیا اور اپنے وزڈم کو یوز کرتے ہوئے آپ نے کچھ کریکٹو میجرز لیے. نمبر 1، جس کے اندر آپ نے اپنی جو پریچنگ تھی اس کو اوپن پبلک میں جانے کے بجائے دارالارقم کے اندر جو ہے لوگوں کے ساتھ سیکریٹ جو ہے پریچنگ اسٹارٹ کر دی تاکہ تبلیغ کا کام آگے کی طرف بڑھے اور آہستہ آہستہ مین پاور جو ہے وہ آپ کے پاس آنا شروع ہوئی. اس وقت جب صحابہ کی زندگیوں کو خطرہ تھا تو آپ نے کچھ وفد ان صحابہ کے ایتھوپیا بھیج دیے جہاں پہ کرسچن کنگ نیگس کی حکومت تھی تاکہ وہاں پر وہ سیفلی اپنی لائف کو بچا سکیں. اس کے بعد آپ نے اپنی قوت کو بڑھانے کے لیے، اپنی مین پاور کو بڑھانے کے لیے سپورٹ حاصل کر لی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کیونکہ آپ کے قبائل اور آپ زیادہ طاقتور تھے تاکہ آپ کو تھوڑا مورل سپورٹ کے ساتھ ساتھ ایک جو ہے پاور سپورٹ بھی جو ہے اس ایریے میں مل سکے. اس طریقے سے گریجولی اسٹریٹجیکلی آپ نے چیزوں کو ایک جگہ اپنی اسٹرینتھ میں کنورٹ کرنا شروع کر دیا. کمپیشن اینڈ فارگیونیس، اٹ از لیڈرشپ ٹریٹ. سو ہم دیکھتے ہیں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم طائف میں تھے اور طائف کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ پتھر مارا کرتے تھے، آپ کے جسم سے خون نکل آتا تھا، اس کے باوجود بھی آپ لوگوں کو دعا دے، اس کے باوجود بھی آپ انہیں معاف کر دیا کرتے تھے. قریش جس نے سب سے زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ظلم کیے، ابو سفیان جو کہ بعد میں مسلمان بھی ہو گئے تھے، آپ نے ان کو بھی معاف کر دیا. آپ اس تمام ظلم تشدد کے باوجود اسلام کی دعوت دیتے رہے. یہ چیز ہمیں دکھاتی ہے کہ ایک لیڈر اپنے مشن سے کتنا کمیٹڈ ہوتا ہے. اس کے سامنے مسائل، چیلنجز جو ہیں اس کے لیے کوئی ویلیوز نہیں رکھتی، اس کے لیے صرف ایک ویلیو رکھتی ہے اور وہ ہے اس کا مشن، کہ وہ کس طرح اپنے مشن میں کامیاب ہو. یہ
जितनी सोबतें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मिशन में बर्दाश्त करी, आज तक दुनिया में किसी को अपने मिशन में इतनी सोबतें बर्दाश्त नहीं करना पड़ी। गाइस, हम इस तमाम मक्का के अंदर जो वाकया पेश आया, इससे क्या कंक्लूड करते हैं? दैट ट्रू लीडरशिप इज नॉट अबाउट पावर, इट्स अबाउट पेशेंस, इट्स अबाउट स्ट्रेटेजिक प्लानिंग, इट्स अबाउट कंपेशन एंड इवन इन द फेस ऑफ हार्डशिप। ये हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मक्का के अंदर आपकी जिंदगी आपने मैनेज की, उससे ये सबक हासिल। गाइस, मैं आपसे कहूंगा कि बहुत कुछ बोलने के लिए मैनेजमेंट के ऊपर इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी है, लेकिन तमाम चीजें एक वक्त में नहीं कही जा सकती। आज तक की जो वीडियो आपके लिए बनाई है, यकीनन आपको पसंद आई होगी। आप जो चीज बेहतर समझते हैं उसके बारे में कमेंट जरूर कमेंट्स बॉक्स के अंदर करें। गाइस, हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इन द एंड ऑफ द वीडियो आई वुड लाइक टू से, ग्रेट लीडर्स आर नॉट दोज हु रूल्स विद फियर्स, but those who inspire with their